अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। लगभग 2 माह के बाद आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ। ये इजलास कोरोना की आलमी वबा के बाद हुआ और ये तकरीबन अपोजिशन और हुकूमत की इत्तेहादी जमातों के जो है वो शदीद मुतालबे के बाद हुआ। हालांकि हुकूमत की ये कोशिश थी और ख्वाहिश भी थी कि ऑनलाइन या वर्चुअल इजलास बुलाया जाए जिसमें तमाम अरकान वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए शरीक हों, लेकिन क्योंकि उसके कौमी असम्बली के कवायद ज़वाबित में कोई गुंजाइश मौजूद नहीं थी और अपोजिशन और हुकूमत की इत्तेहादी जमातों ने हुकूमत को इस बात पर मजबूर किया कि वो फिज़िकल इजलास बुलाए। आज के इजलास के 3 पहलू हैं। एक पहलू यह है कि कौमी असम्बली का जो इजलास हुआ था उसमें कोरोना वायरस से की जो एहतियाती तदाबीर हैं उसके हवाले से क्या किया गया, एक तो उस पर हम बात करेंगे। दूसरा इशू ये था कि कौमी असम्बली में जो तकरीर थी वो सबसे अच्छी तकरीर किसकी थी, जिसको आप ये कह सकते हैं डिबेट ऑफ द डे। नंबर 2, तीसरी बात ये थी कि कौमी मालियाती कमीशन पर हुकूमत क्या करने जा रही है। पहली बात पर हम आते हैं कि आज कौमी असम्बली का जब इजलास हुआ तो उससे पहले ही एक तो न सिर्फ अरकान के जो कोरोना टेस्ट हैं उसका इंतज़ाम किया गया था, बल्कि कौमी असम्बली के इजलास की कार्रवाई कवर करने के लिए तमाम बहुत ही महदूद तादाद में सहाफ़ियों को पासेस जारी किए गए। उसका सबब ये था कि अगर जितना ज़्यादा रश हो तो उसमें न सिर्फ जो आसपास के दीगर सहाफ़ी होते हैं वो परेशान होते हैं, बल्कि इसके साथ साथ एक इशू ये भी होता है कि रश के अंदर एहतियाती तदाबीर आप मलूज़ खातिर नहीं रख सकते। इस सिलसिले में आज के कौमी असम्बली के गेट नंबर 1 पर न सिर्फ एक सैनिटाइज़र गेट लगाया गया था, बल्कि उसके साथ साथ एक जदीद किस्म की टेम्परेचर चेक करने की एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन रखी गई, जिस पर अरकान आते अपनी उस आले के सामने अपनी आंखें रखते, वहाँ टेम्परेचर चेक होता और उनकी वो तस्वीर जो मॉनिटर था वहाँ आ जाती, नज़र आ जाती। तो एक तो ये इशू, ये एक जो एहतियाती तदाबीर थी। जबकि डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सोरी ने भी आज इस सिलसिले में मुख्तलिफ इमारत पार्लियामेंट हाउस की इमारत के मुख्तलिफ एरियाज़ के दौरे भी किए और तमाम इंतज़ामात का जायज़ा लिया। आज कौमी असम्बली का जब इजलास हुआ तो उसमें बहस का आगाज़ हस्बे रिवायत अपोजिशन लीडर को करना होता है, लेकिन क्योंकि आज हैरानगी की बात यह कि कोरोना की वबा में जब मुल्क पूरा जो है उसमें गर्क होने जा रहा है, उस दलदल में फंसा हुआ है, इस सारी सूरत हाल में न वज़ीर आज़म ऐवान के अंदर मौजूद थे और न ही अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ थे। हुकूमत की जानिब से ये नहीं बताया गया कि कायदे ऐवान वज़ीर आज़म इमरान खान जो ख़ुद वज़ीर सेहत भी हैं वो क्यों ऐवान में आज मौजूद नहीं है, जबकि ख्वाजा आसिफ जो पार्लिमानी लीडर हैं मुस्लिम लीग नून के, उन्होंने ये ज़रूर ऐवान को बताया कि कैंसर का मरीज़ होने के बायस शहबाज शरीफ को डॉक्टर्स ने कहा है कि कोरोना की वबा के दौरान वो कैंसर के मरीज़ वल्नरेबल पोजीशन में होते हैं, इसलिए वो बाहर न निकलें तो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन उनके नकात कहते हैं कि मियाँ शहबाज शरीफ आज ऐवान में इसलिए नहीं आए ताकि आने वाले दिनों में जब नैब में पेशी हो तो वो इसको जवाज़ बना सकें कि इस तरह अहम जो इजलास था उसमें भी वो शरीक नहीं हुए तो नैब के सामने किस तरह पेश हो। एक तो ये इशू था। दूसरा इशू, जब शाह महमूद कुरैशी ने बहस का आगाज़ किया तो उन्होंने 2-4 चीज़ें इंतहाई अहम कहीं। एक तो उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिससे जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में, फिर उन्होंने कहा कि उन्होंने ज़िंदगी के 30 साल इस जमात को दिए, उसमें वक्त गुजारा, अब उसमें से वफाक की खुशबू नहीं बल्कि सूबायत की बू आती है। अब कोई सिंध कार्ड नहीं चलेगा, किसी सूबे का कार्ड नहीं चलेगा, सिर्फ पाकिस्तान का कार्ड चलेगा। इसके साथ साथ उन्होंने जो एक अहम बात कही वो ये थी कि वफाकी हुकूमत ने लगता है फैसला कर लिया है कि कौमी मालियाती कमीशन में जो सूबों का हिस्सा है वो अब कम करने जा रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी बात थी और इस सिलसिले में उन्होंने कहा कि ये मामला अब यहाँ नहीं रुक सकता, इस पर बात करनी होगी, हमें आगे चलना होगा। गुज़िश्ता काफ़ी दिनों से ये बात होती जा रही थी कि वफाक जो है वो उसके पास फंड्स नहीं है, कर्ज़ों की एक साथ जमा करनी होते हैं, डिफेंस को जो है वो ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं। इस सिलसिले में अब सूरत हाल ये है कि वफाक सूबों के अंदर कटौती करना चाहता है, लेकिन कौमी मालियाती कमीशन के हवाले से आइन के अंदर एक बात बिल्कुल वाज़ेह दर्ज है कि अब सूबों का हिस्सा कम नहीं हो सकता, वो बढ़ सकता है। तो अब जाहिर बात है कि अपोजिशन की जमातों के एतमाद में के साथ ही ये हुकूमत ये फैसला कर सकती है। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि
جب خواجہ آصف نے اس سلسلے میں تقریر کی تو انہوں نے یہ بات تو ضرور کی کہ 18ویں ترمیم پر کوئی بات نہیں ہو سکتی، لیکن NFC کے حوالے سے انہوں نے بات نہیں کی۔ یہ ایک بڑی سنجیدگی کی بات تھی جس کو کافی لوگوں نے فیل بھی کیا کہ انہوں نے اس پر بات کیوں نہیں کی کہ جب صوبوں کے پیسے کاٹے جا رہے ہیں۔ اچھا، آج جو ڈبیٹ آف دا ڈے تھی وہ بلاول بھٹو زرداری کی تھی۔ انہوں نے بڑا شاندار طریقے سے نہ صرف کورونا کی لڑائی کے حوالے سے کیس پیش کیا، بلکہ وزیر اعظم کو کہا کہ اگر آپ وزیر صحت ہیں تو آپ کو اس ایوان کے اندر موجود ہونا چاہیے تھا، آپ کو بتانا چاہیے تھا کہ اس حکومت نے کیا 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 ہے۔ لیکن حکومت سندھ کی جانب سے جو اقدامات کیے گئے ان کے خلاف ایک منظم کمپین چلائی گئی۔ خود اس حد تک کہا گیا کہ ان کے ایک انتہائی اہم جو ہے رکن نے، تحریک انصاف کے رکن نے یہ کہا کہ سندھ کے لوگوں کی جہالت کی وجہ سے سندھ میں کورونا پھیلا ہے۔ اس کے اوپر انہوں نے بڑی زبردست قسم کی تنقید بھی کی، اور انہوں نے اس حد تک کہا جس وزیر اعظم کو وہ ماضی میں سلیکٹڈ وزیر اعظم کہتے رہے، اس بار انہوں نے ان کو کہا کہ ہم آج بھی آپ کو وزیر اعظم ماننے کے لیے تیار ہیں، اگر آپ کورونا وائرس کی جنگ میں ہمارے ساتھ چلیں، ہم آپ کے ساتھ، آپ کے پیچھے رہیں گے، ہم چل کر لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ ہمارے وزیر اعظم ہیں، یہ عمران خان ہیں ہمارے وزیر اعظم ہیں، ہم ان کے ساتھ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن وفاقی حکومت کی جانب سے ابھی تک ہماری کوئی مدد نہیں کی گئی۔ انہوں نے اس حد تک کہا کہ وفاق کی جانب سے 2 لیبارٹریاں کورونا ٹیسٹ کے لیے تیار دینے کا وعدہ کیا گیا، لیکن وہ ابھی تک نہیں دی گئی۔ خود حکومت سندھ نے اپنے وسائل سے کورونا ٹیسٹ کی جو گنجائش ہے یا کیپیسٹی ہے اس کو بڑھایا ہے۔ لیکن اس ساری صورتحال جو سب سے اہم تھی وہ یہ تھی کہ آج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے خواجہ آصف جو نون لیگ کے پارلیمانی لیڈر ہیں، انہوں نے کورونا وائرس کی اس جنگ میں حکومت سندھ کے اقدامات کو نہ صرف سراہا بلکہ خود دونوں ان رہنماؤں نے، حکومت کے اہم رہنما شاہ محمود قریشی نے مراد علی شاہ کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے، جہاں ایک طرف وہ صوبائیت کی سندھ کے اوپر صوبائیت کے الزام لگا رہے تھے، تعصب کی بو کا الزام لگا رہے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ اس بات پر مجبور رہے۔ ایک اور بات جس نے ہم کیونکہ مسلسل قومی اسمبلی کور کرتے رہے جو محسوس ہوئی ہے وہ ہے ان کے ایک وفاقی وزیر مراد سعید۔ مراد سعید کی زبان سے اصل میں الفاظ نہیں نکلتے، آپ سمجھیں کہ وہ آگ کے شعلے نکلتے ہیں، وہ اس طرح اس میں اتنا زہر بھرا ہوتا ہے کہ وہ کوئی بھی پارلیمانی جو روایتیں ہیں، طریقہ کار ہے، اس میں نہیں ہوتا۔ مقصد یہ کہ ان حالات میں جب کورونا میں پورا ملک جو ہے پریشان ہے، پوری دنیا پریشان ہے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ ہم جو اقدامات کر رہے ہیں نیو یارک بھی ہمیں فالو کر رہا ہے۔ یہ تو وہ بات، لیکن اس کی جو اہم بات یہ تھی کہ آج کے دن بھی وہ تھر میں جو بچے مر رہے ہیں ان کی تصویریں لائے، کہاں کہاں پانی نہیں ہے سندھ میں اس کی تصویریں لے آئے، اس حد تک وہ فگر لے آئے کہ سندھ میں جو ہے وہ 93,000 جو ہے 2019 میں کتے کے کاٹنے کے کیسز ہوئے۔ ایشو یہ ہے کہ یہ سیاست آپ کرتے رہیں، آپ کا حق ہے، لیکن جن حالات میں ہم لوگ ہیں اس میں یہ بات کسی طور بھی جو ہے وہ مناسب نہیں لگتی کہ آپ ان ساری باتوں پر پوائنٹ اسکورنگ کریں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ یہ بتاتے کہ اس دوران وفاقی حکومت نے کیا کیا ہے، سندھ حکومت کو کیا دیا گیا۔ بلاول بھٹو نے جو چیزیں بتائیں ان کا جواب دیا جاتا، لیکن وہ نہیں دیا گیا۔ یہ آج پہلا اجلاس تھا، مزید 2 اجلاس چلنے بدھ اور جمعے کو۔ ظاہر بات ہے کہ تقاریر ہوں گی اور اس میں کوئی ایسا کوئی اہم اور کنکریٹ قسم کا فیصلہ میں ہوتا نظر نہیں آتا، لیکن ایسا ضرور لگتا ہے کہ اگر یہ ساری پریکٹس اس طرح کی رہی تو جو لوگوں کو رسک پر ڈال کر اور آپ نے یہ اجلاس بلایا ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ لیکن الٹیمیٹلی ایک بات جو سب سے اہم تھی وہ یہ ثابت ہوئی، ایک تو بلاول بھٹو نے نہ صرف ملک میں کورونا کے حوالے سے اپنا کیس مضبوطی کے ساتھ پیش کیا بلکہ سندھ حکومت کی جانب سے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کو انہوں نے بڑے خوبصورت انداز سے پیش کیا۔ حالانکہ نون لیگ کی جانب سے جو تجاویز دینی چاہیے تھی وہ نہیں آئی، لیکن ہم نے دیکھا کہ خواجہ آصف پراپر جو ہے وہ تیاری کر کے نہیں آئے تھے، اسی لیے انہوں نے روایتی تقریر اس طرح کی جس میں سننے والے کو مزہ تو ضرور آئے لیکن اس میں کوئی چیز نہ نکلے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں،
لائک کریں، شیئر بھی کریں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔